अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, हमेशा की तरह इस हफ्ते भी एट द स्टार्ट ऑफ द वीक हम आपके सामने हाजिर हैं और जैसे कि आप जानते हैं कि वफाकी बजट, फिर उसके बाद कॉन्सिक्वेंटली सूबाई बजट, यही तमाम जो बहस व मुबाहिसा है इस वक्त सरगर्म है। फिर कोविड टैली बदकिस्मती से रोज बरोज दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है और इस हवाले से सिलेक्टिव लॉकडाउन की हिकमत अमली, तमाम चीज़ों को आज ऑन बोर्ड रखने की कोशिश करेंगे। लेकिन यकीनन शुरुआत हम करते हैं वफाकी बजट और इसके हवाले से होने वाली जो कौमी असेंबली में या ओवरऑल पार्लियामेंट में जो एक बहस है, बहस व मुबाहिसा है और वो जारी है। अपोजिशन भी इस पे अपने हमेशा की तरह जो उनके तनकीदी वार हैं और वो कर रहे हैं और आज भी तमाम ने इजहार ख्याल इस एतबार से किया कि क्या मौजूदा बजट इस वक्त ऑल्दो ये कि सर्वाइवल बजट है और दुनिया भर में सर्वाइवल बजट्स ही बन रहे हैं, कोरोना वायरस की सूरत हाल को होते हुए एक मुआशी सतह पर मेल्ट डाउन की सूरत हाल नजर आती है। ये पाकिस्तान स्पेसिफिक बात नहीं है, ये ग्लोबल सिनेरियो की बात है। लेकिन ऐसे में हमारी प्रायोरिटीज क्या होनी चाहिए? क्या वो प्रायोरिटीज इस वफाकी बजट के थ्रू किसी भी हद तक मीट हुई है या नहीं हुई है? इन पे क्या तनकीदी नोट्स हैं, उनमें कितनी लॉजिक है, तमाम एतबार से हम बात करने की कोशिश करेंगे। लेकिन पहले आगाज में जो सबसे पहले हमारा मौजू होगा वो यही होगा कि क्योंकि कोई नया टैक्स इस मरतबा वफाकी बजट में नहीं लगा है, हत्ता ये कि 3.9 ट्रिलियन रुपीस हमारे पिछले फिस्कल की जो कलेक्शन है, टैक्स कलेक्शन है, वो रही है। इसमें से कोई 2 या 3 से जायद कुछ महीने कोविड की वजह से जो एक स्टैग्नेशन थी उसमें गुजरे, लेकिन इससे पहले कोविड नहीं था। कलेक्टिवली मजमूई तौर पर 3.9 ट्रिलियन हम उसके बावजूद कलेक्ट कर पाए। इस वक्त का जो तय करदा टारगेट है, जो जिसमें IMF ने भी इस टारगेट पर अग्री अपॉन किया है, वो अराउंड 4.9 एग्जैक्टली 4.95 ट्रिलियन रुपीस का टैक्स का इस वक्त टारगेट लगाया जा रहा है। ऐसे में अगर नए टैक्सेस नहीं लगाए हैं तो सबसे पहले इसके हुसूल पे बात करेंगे कि इसका हुसूल कैसे मुमकिन होगा, और सेकेंडली बात ये करेंगे कि क्योंकि कुछ ड्यूटीज भी एग्जेम्प्ट की गई हैं, एक जो इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन है उसकी जानिब जाने की कोशिश की जा रही है कि हम एक मेड इन पाकिस्तान के स्लोगन को आगे लेकर चलें, लोकल इंडस्ट्रीज में इस तरह से थोड़ा सा इसको ज़्यादा इनकरेज करने की कोशिश की है कि इंपोर्ट ना हो और जो भी चीज़ें या जो भी हमारी ज़रूरियात हैं वो हम लोकली अपनी सनतों के थ्रू मीट करें। लेकिन नाजरीन, इसको करने से पहले भी बहुत सारे इफ्स एंड बट्स, बहुत सारे प्री रिक्विजिट्स हैं। क्या वो प्री रिक्विजिट्स और क्या वो इफ्स एंड बट्स पूरे हुए हैं, इसके हवाले से भी बात करना जरूरी होगा। ये हमारा पहला मौजू होगा। दूसरे मौजू पे जाते हुए हम पंजाब असेंबली में, जैसे हमने देखा, बहुत ही रकस के तहत और शोर हंगामे के तहत पंजाब असेंबली में भी बाकायदा तौर पर बजट पेश किया गया। वजीर खजाना पंजाब की तरफ से उन्होंने बजट पढ़ के सुनाया और पूरा डॉक्यूमेंट पढ़कर सुनाया। ऐसे में जो अपोजिशन की तरफ से शदीद तरीन एहतजाज था वो जारी था। लेकिन एक बात यकीनन नोटवर्दी ये थी कि ऐसे तमाम एहतजाज में, इन तमाम एक्टिविटीज़ में जब बजट पेश किया जा रहा था, जब बजट पर एहतजाज किया जा रहा था, अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जो समाजी फासलों के पैरामीटर्स थे वो हमें एज सच पूरे होते हुए नजर नहीं आए, जो कि इस वक्त हमारे पार्लियामेंटेरियंस को सबसे ज़रूरी तौर पर मीट करने हैं। खैर, इस सिलसिले में सिंध, KPK, बलोचिस्तान तमाम ने अब अपने अपने बजट्स देने हैं, तो बात करेंगे NFC अवार्ड की भी, क्योंकि 2 आर्ग्यूमेंट्स इसमें आते हैं। एक तो ये आता है कि जब सूबों तक तमाम हमारे जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, जब वहाँ वो चले जाते हैं तो फेडरेशन के पास या सेंटर के पास बहुत कम गुंजाइश रहती है, और फिर जो हम शुरुआत ही करते हैं वो हम एक खसारे के बजट से एज ऑलवेज शुरुआत करते हैं। इस दफ़ा ये कहना भी बड़ा वजह होगा कि हमारा जो खसारा है या जो डेफिसिट है वो भी एक हिस्टोरिक सतह पर है, इसको भी हमने किसी ना किसी तरह से इस वक्त मीट करना है इन मुश्किल हालात में। दूसरा आर्ग्यूमेंट इसमें ये आता है कि अगर ये तमाम जो सूबों तक जो जाते हैं, जो हमारे फाइनेंशियल रिसोर्सेज, क्योंकि हमारी टैक्स कलेक्शन वैसे ही कम रही है, तो उसमें से फिर अगर हम मजीद आगे सूबों तक जो पास ऑन करते हैं तो कॉन्सिक्वेंटली वहां पर भी जो फाइनेंशियल या फाइनेंसेस हम पास ऑन कर पाते हैं, जो सेंटर पास ऑन कर पाता है, वो भी अल्टीमेटली कम हो जाते हैं। ऐसे में क्या जो खास तौर पर सिंध पीपल्स पार्टी की हुकूमत से गिला आता है, या जो उन्होंने बहुत दफा बारहा कहा है कि उनको फाइनेंशियल रिसोर्सेज कम दिए जा रहे हैं वफाक की तरफ से, क्या वो गिला ऐसे हालात में जायज है जबकि हमारी टैक्स कलेक्शन ऑलरेडी इटसेल्फ श्रिंक हुई भी है? खैर, तीसरी बात बहुत जरूरी तौर पर हम करेंगे सिलेक्टिव लॉकडाउन की स्ट्रेटजी की, जो कि अब बढ़ते हुए कोविड टैली के होते हुए अब हम अपना रहे हैं। और कल NCOC के इजलास के बाद वफाकी वजीर जनाब असद उमर ने बड़ी स्टार्टलिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और जहां पर उन्होंने बताया है कि तकरीबन 12 लाख तक एंड जुलाई तक पाकिस्तान की कोविड टैली जा सकती है। ये यकीनन एक खतरनाक सूरत हाल है, लेकिन ऐसे में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद और सिलेक्टिव लॉकडाउन, ये 2 स्ट्रेटजीज जो हैं सामने आई हैं।
कितनी ये दुरुस्त साबित होंगी इस पूरी सिचुएशन को, जो कि यकीनन परेशान कुन और बहुत ही अलमनाक है कोविड के एतबार से, उसको अरेस्ट करने में, इस एतबार से हम लास्टली डिस्कस करेंगे। एंड वी आर जॉइंड बाय अ वेरी पर्टिनेंट गेस्ट पैनल। पहले तारुफ करा दूं, फिर बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले जनाब सेनेटर नोमान वजीर हमें ज्वाइन कर रहे हैं वाया स्काइप लिंक, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया नोमान वजीर साहब, आपने वक्त निकाला हमारे लिए, और इकोनॉमी और इन तमाम मामलात को वैसे भी आप बड़े पर्टिनेंट और डिलीजेंटली देखते हैं। थैंक यू नोमान साहब वंस अगेन। शर्मिला फारूकी साहिबा नाजरीन हमें ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की स्टॉलवर्ट हैं, और अपनी जमात का भी पर्सपेक्टिव इन तमाम उमूर पे हमारे साथ ऑन बोर्ड रखेंगी, और ऑफ कोर्स अपोजिशन का भी जो एक पर्सपेक्टिव है वो हमें देने में जो है वो मदद देंगी। बहुत शुक्रिया शर्मिला बीबी फॉर टेकिंग आउट टाइम फॉर अस। और यहाँ स्टूडियोज में नाजरीन मेरे साथ तशरीफ फरमा है मोहसिन बेग साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं आप, और आपका तज्जिया तबसरा आपकी भी क्योंकि इकोनॉमिक उमूर पे एक बहुत अच्छी पकड़ है, तो हमारे लिए तमाम रहनुमाई साबित करेगा इन मौजूआत पर। थैंक यू मोहसिन साहब, आप तशरीफ लाए। नाजरीन बाकायदा आगाज करें अगर शर्मिला बीबी से, पहले मौजू के ऊपर आते ही, पहले सवाल के ऊपर ही आते हुए, ये जो शर्मिला साहिबा ये फरमाइएगा, अब हमने एक बजट दिया है, वफाकी बजट आपके सामने है, आपकी हुकूमत, आपकी जो पार्टी है उनका रद्द अमल भी सामने आ चुका है, बेशतर लार्जली स्पीकिंग तमाम ही अपोजिशन ने एक तरह से मुस्तरद किया है, और ये भी वैसे कोई नई बात नहीं है, अपोजिशन हमें हमेशा ही नजर आती है कि बजट को मुस्तरद करती है। लेकिन ये बताइएगा कि मुस्तरद तो आपने कर दिया, आई नो यू डू नॉट अग्री विद इट, लेकिन ये फरमाइएगा कि अब ये जो टैक्स नहीं लगाया गया है, क्या आपको लगता है कि ये अवाम के लिए कोई रिलीफ साबित होगा? ऑल्दो आई एग्री एंड आई एक्नॉलेज द फैक्ट कि हमने 4.9 ट्रिलियन का टैक्स टारगेट अभी भी अचीव करना है, बावजूद इसके कि कोई नया टैक्स इस वक्त लगा नहीं है। जी बहुत शुक्रिया मोना, आपने मेरे सवाल का जवाब तो थोड़ा बहुत दे दिया है, लेकिन मैं शुरुआत इस चीज से करूंगी कि देखिए ये जो बजट है ये दरअसल होना चाहिए था कोरोना रिलीफ बजट, और कोरोना रिलीफ बजट के अंदर आपकी जो एक बहुत अहम जो एक झलक नजर आनी चाहिए थी वो होनी चाहिए थी सर्वाइवल की। ये कोई ग्रोथ का बजट नहीं हो सकता, ये कोई एम्बिशियस या अनरियलिस्टिक बजट नहीं हो सकता जो कि ये है। ये जो साल है ना मोना 2020, अगर आप दुनिया के माहिर माशियात से बात करें या उनकी जो फाइंडिंग्स है वो देखें, तो वो ये कहते हैं कि ये साल हमने सरवाइव करना है। और इस वक्त अगर आप दुनिया भर की अगर आप एक मजमूई तौर पे एक ग्लोबल जीडीपी देखें तो वो $142 बिलियन है, और ऑलरेडी $9 बिलियन के स्टिमुलस पैकेजेस मुख्तलिफ ममालिक दे चुके हैं, सिर्फ अपने कारोबार बचाने के लिए, अपनी वर्क फोर्स को बचाने के लिए, अपनी इंडस्ट्रीज को बचाने के लिए, ताकि वो सिर्फ सरवाइव करके इस साल से आगे निकले। ग्रोथ और टारगेट्स वो आगे जाके होंगे। लेकिन यहाँ पर बार बार ये बात की जा रही है कि जनाब यहाँ कोई नया टैक्स नहीं लगाया। अगर आपने नया टैक्स नहीं लगाया तो आपने टैक्सेस कम भी नहीं गए। आपको इस बजट के अंदर जो सबसे अहम काम करना चाहिए था वो ये था कि आप अपने छोटे ताजर, अपने मैन्युफैक्चरर और अपने जो दुकानदार हैं, और आपकी जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है जो ऑलरेडी -8 की नेगेटिव ग्रोथ दिखा रहा है, आप उसके लिए कोई स्टिमुलस पैकेज देते, आप टैक्सेस कम करते ताकि लोगों का परचेजिंग पावर बढ़ता। आप क्या कर रहे हैं कि आपने टैक्सेस कम नहीं किए और आपने इनडायरेक्टली, और मैं तो कहूंगी डायरेक्टली क्योंकि ये सबको पता है कि आपने स्मगल गुड जो है मार्केट में उसको फरोग दे दिया है। दूसरी चीज ये है कि ये कहना, अब देखिए पिछले साल भी आपका एफबीआर जो है अपनी टारगेट को मिस कर चुका है, राइट, yes. और इस साल आपने मजीद 900 अरब रुपए की आपने मजीद लगा दी। अब आप मुझे बताइए कि एफबीआर के 2 पॉइंट्स होते हैं, एक इनकम टैक्स पे टैक्स कलेक्शन और एक जीएसटी पे। लोगों के पास तो इनकम ही नहीं है, पीपल हैव लॉस्ट देयर जॉब, करेक्ट, लोगों के पास इस वक्त कुछ भी नहीं है। तो आप किस तरीके से वो 400 अरब रुपए है जो वहां से मजीद इकट्ठा करेंगे। इसी तरीके से जीएसटी, आपके रेस्टोरेंट्स बंद हैं, आपके सैलून्स बंद हैं, आपकी दुकानें बंद हैं, कोई बायर नहीं है, कारोबार नहीं है, हाँ, तो आप किस तरीके से वहां से टैक्स कलेक्ट करेंगे। देखिए ना, ये अनरियलिस्टिक टारगेट्स हैं। ऑलरेडी पहले आपने एक गलत बयानी की कि जी आपकी ग्रोथ रेट जो है 3.59% है, आपकी एक्चुअल ग्रोथ रेट तो रही है 1.9%, एंड दिस इज प्री कोरोना टाइम। 2 साल पहले आपका जो रेवेन्यू कलेक्शन था वो $36 बिलियन के ऊपर था। 2 साल बाद आपका रेवेन्यू कलेक्शन जो है वो $24 बिलियन है, और ये प्री कोरोना की बात कर रही हूँ। इसी तरीके से अगर आप बात करते हैं कि जी हमने 1 करोड़ नौकरियां देनी है, तो अगर आप पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की रिपोर्ट निकाल के देख लें तो उसमें ये डेटा बता रहा है कि जनाब
जनवरी 2019 से जनवरी 2020 तक आपके तकरीबन 10 लाख लोग जो हैं वो नौकरियों से हाथ धो बैठे हैं और 80 लाख लोग जो हैं वो पॉवर्टी की लाइन से नीचे जा चुके हैं। फिर आप स्टील मिल के अंदर भी आप गोल्डन हैंडशेक देखे, वहां से भी 10,000 लोगों को फारिग कर रहे हैं। देखिए ये टाइम नहीं है, दिस इज नॉट द राइट टाइम। आपको इस वक्त अपने सेक्टर को सपोर्ट देनी है, आपने एक्सपोर्ट सेक्टर को सपोर्ट देनी है। बैंक यहाँ पर देखिए ना, प्राइवेट बैंक यहाँ पर लेंड करने को तैयार नहीं है हाँ, किसी को। ठीक है। और आपके स्टेट बैंक ने जो है आपकी शरह सूद के अंदर कमी की है, लेकिन मोर नीड्स टू बी डन। दुनिया भर में तो 1-2% इंटरेस्ट रेट को कम किया जाए, लेकिन शर्मिला साहिबा कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रही कि इन टैक्स के नया टैक्स ना लगाने से कोई रिलीफ मिलेगा। शर्मिला इज ऑफ द व्यू कि नहीं मिलेगा। तो सेनेटर नुमान वजीर साहब, आप फरमाइएगा, ये तो बड़ा क्लियर एक जवाब आ गया है और वाकई कि अगर टैक्स टारगेट आपने ऑलरेडी बढ़ाया हुआ है, नया टैक्स भी नहीं लगाया, फिर इसका हुसूल कैसे होगा मुमकिन? क्या ये जो खदशा जाहिर कर रहे हैं ओवरऑल अपोजिशन की तरफ से भी ये बातें सुनने में आ रही हैं कि कोई मिनी बजट आ सकता है, क्या ये खदशात फिर दुरुस्त साबित होंगे? और इतना बड़ा सर डेफिसिट हम कैसे पूरा करेंगे? क्योंकि रेमिटेंसेस हों या एफडीआईज हों, इस वक्त एक ग्लोबल स्लोडाउन की हम पोजीशन में हैं मुआशी सतह पर। तो ये तो सिर्फ पाकिस्तान इससे इम्पैक्टेड नहीं है, एंड यू आर वेरी वेल अवेयर ऑफ दिस, ये तो एक ग्लोबल सिनेरियो है। नौमान साहब देखिए मोना, आप सही कह रही हैं, मतलब, और शर्मिला ने भी काफी हद तक सही बोला कि सारी दुनिया में कोरोना के इफेक्ट की वजह से जो ग्रोथ है सब नेगेटिव में चल रहा है। अगर आप सारा डेटा उठा लें पुराना, सब -7 -10 तक जा रहे हैं लोग, -10 यूके -10% ग्रोथ प्रोजेक्शंस कर रहा है। लेकिन हु नोज कि कोरोना कब तक चलेगा। अगर हम कहते हैं कि जुलाई में कोरोना खत्म हो जाता है, टेपर ऑफ हो जाता है, 95% सब कुछ खुल जाता है, तो बैक एज नॉर्मल सब कुछ शुरू हो जाता है, तो वी एक्सपेक्ट दिस थिंग। क्यों, व्हाई डू एक्सपेक्ट दिस? क्योंकि ये पहले 9 महीने थे जब तक कोरोना नहीं आया था। आई विल गिव यू अ फिगर। आपका हमारा जो डोमेस्टिक टैक्स में कलेक्शन थी, मैं शर्मिला की तरह डॉलर्स में बात नहीं करूंगा, मैं पाक रुपीज में बात करूंगा। 27% हमारा पाक रुपीज में ग्रोथ था डोमेस्टिक टैक्स कलेक्शन के अंदर। 17% ओवरऑल था, मतलब कस्टम वगैरह सब कुछ को डाले 17% ये हुआ। और उसके बाद जो आता है आगे आगे कैसे मैं एक्सपेक्ट करता हूँ ग्रोथ। एक और रीजन जो मैं, आई मीन इट्स एन इंटेलेक्चुअल प्रोफेशनल डिस्कशन, मोहसिन साहब भी बैठे हुए हैं, ऑयल इंपोर्टिंग कंट्रीज जो थे वो एक फायदे में रह जाएंगे, जो एक्सपोर्ट करने वाले तो उनको बड़ा नुकसान होगा। वी वर हैवीली ऑयल इंपोर्टिंग कंट्री। इसका जो अभी ब्रेंट चल रहा है 34 आज चल रहा है, $34 अ बैरल चल रहा है। इसका बड़ा इंपैक्ट आना है। इसके जो हमारे प्राइसेस जैसे केरोसिन ऑयल में 99 से कीमत गिरा दी 33 रुपए लीटर, ये इतना कीमत नीचे गिरा दी। सिमिलरली फर्नेस ऑयल, पेट्रोल, सारा कुछ किस तरह हो रहा है। तो इसका नेचुरली इंपैक्ट तो आएगा, क्योंकि आपकी जो एनर्जी कॉस्ट है, आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं, कारखाने जो चल रहे हैं वो बनाकर एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो आपका एक्सपोर्ट वारा करना शुरू कर दें। फिर स्कार्सिटी भी तो हो गई, फिर किल्लत भी तो हो गई। नहीं, देखिए ना, ये भी एक मैं आपको गलत बात बताऊं, जो हमारे, मैं तो प्रोफेशनल इकोनॉमिस्ट नहीं हूं, लेकिन मैं एज अ बिजनेसमैन जो बिजनेस कम्युनिटी से ज्यादा बड़ा इंटरेक्ट कर रहा होता हूं। आपकी एक सप्लाई एक डिमांड है, सप्लाई तो इज अवेलेबल, सप्लाई इज अवेलेबल, कारखाने 60-70% प्रोडक्टिविटी पर, कैपेसिटी पर चल रहे हैं, सप्लाई है, डिमांड इतनी नहीं होगी। इसकी वजह से इन्फ्लेशन नीचे आएगी, मतलब ये कम होगी, आपका क्रूड नीचे आ गया, सब चीजें नीचे आएगी। तो आई एक्सपेक्ट कि जो 6% जनरली, नॉट दैट अ पीटीआई सेनेटर, आई जनरली फील कि ये इन्फ्लेशन अभी 4-5-6% में आ जाएगी। सिमिलरली आई जेन्युइनली फील कि ग्रोथ आएगी, क्योंकि एनर्जी इनपुट्स कम हो जाएगी और इस तरह आगे चीजें बेहतर होनी शुरू हो जाएगी। जहां तक आपने शर्मिला ने बात की, लेट मी क्लियर दिस थिंग, 2000 लाइन टैरिफ्स हैं जो हमने उस पर ड्यूटीज कम की है, किसी ऑलमोस्ट ज्यादातर पर हमने 0% कर दी। वो कौन सी चीजें हैं? ये वो रॉ मटेरियल है जो कारखानों में इस्तेमाल करके चीज बनाई जाती थी। तो हम क्या करेंगे, वो जो रॉ मटेरियल है, बिल्कुल बेसिक रॉ मटेरियल है, वो आएगा, पाकिस्तान के कारखाने चलेंगे, गरीबों को रोजगार मिलेगा और एक इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट की। तो हमने 2000 के क्या, एक और जो आपके इसके बिजनेस कम्युनिटी को मैं बताना चाहता हूँ, पहले ये होता था कि अगर आपका कोई टैक्स में आप रिटर्न फाइल कर और आपके खिलाफ फैसला हो गया तो आप कमिश्नर अपील्स के पास जाते थे। कमिश्नर अपील से आप जीत जाते थे तो फिर डिपार्टमेंट यानी एफबीआर ट्रिब्यूनल में चला जाता था। अब इसके अंदर हमने ये चीज खत्म कर दी। अगर डिपार्टमेंट हार जाता है कमिश्नर अपील के साथ तो डिपार्टमेंट ट्रिब्यूनल में नहीं जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा एक डिमांड थी बिजनेस कम्युनिटी की। इसकी वजह से एक इकोनॉमिक ग्रोथ भी होगी, बिजनेसमैन वुड बी सीन मेकिंग मनी और अट्रैक्ट करेगा बिजनेस को पाकिस्तान के अंदर, लोगों को रोजगार मिलेगा, मईशत बेहतर होगी, बेरोजगारी खत्म होगी इसकी वजह से। राइट, ठीक है। नमान साहब तो काफी ऑप्टिमिस्टिक हैं और उनका ख्याल है कि लोकल जो हमारी सनतें हैं
ان کو بھی ہم انکریج کر رہے ہیں اس اقدام سے, اور دیگر بھی یہ ٹیکس ریلیف واقعی ثابت بھی ہوگا. حتیٰ یہ انفلیشن پہ بڑی آپٹیمزم کا اظہار کیا ہے نعمان صاحب نے, اور جو ٹارگٹ ہے خیر جو بجٹ میں رکھا گیا ہے وہ اراؤنڈ 6% اس وقت رکھا گیا ہے. محسن صاحب, اب آپ نے دونوں کی بات سن لی ہے, واٹ از یور ویو, آپ کا کیا خیال ہے؟ الٹیمیٹلی کیا عوام کو ریلیف پاسبل ہے ان تمام چیزوں سے جو اس وقت ہمیں بجٹ میں نظر آئی ہیں؟ اس چیز کو بھی چلیں ان اکاؤنٹ ہم لے لیتے ہیں کہ سیلریز اور پینشنز اس دفعہ بھی نہ بڑھ پائیں. مونا بیسیکلی اس بجٹ میں تو میں نہیں سمجھتا عوام کو کوئی ریلیف ملے گا, اور جو انہوں نے بجٹ جس طریقے سے پروجیکٹ کر کے بنایا فیوچر کو, میں سمجھتا ہوں کرونا اس پورے سال میں تو کہیں جانے والا نہیں ہے. اور پاکستان میں اگر آپ منسٹر صاحب کی کل کی بریفنگ سن لیں, انہوں نے کہا جی جولائی اور اگست میں یہ نمبرز ہوں گے کرونا پیشنٹس کے, تو حفیظ شیخ صاحب نے جو بجٹ پیش کیا اس کے حساب سے, یا جیسے وزیر صاحب ابھی فرما رہے تھے کہ جولائی اگست یا ستمبر میں حالات نارمل ہوں گے, میں سمجھتا ہوں, اور ان کی بات وزیر صاحب کی بات کہ حالات نارمل نہیں ہوں گے, اور جو انہوں نے ٹارگٹ رکھا ہے وہ اچیویبل نہیں ہے. اور کرونا سے پہلے جو معیشت کا حال تھا وہ بھی دیکھ لیجئے, جو ٹیکس کلیکشن آپ کی کرونا سے پہلے تھی, اور شاید ان کے لیے کرونا ایک بلیسنگ تھا کہ انہوں نے کرونا کو بیس بنا کے اپنی ساری جو کلیکشن ہے اس کے پیچھے رکھ دی. تو یہ ایمبیشیس بجٹ ہے, اس میں فی الحال تو ریلیف ملنے کی بات نہیں ہے. ابھی آپ نے بھی کہا, انہوں نے بھی کہا جی ٹیکسز بڑھائے نہیں گئے, لیکن بہت سی پروڈکٹس کے ٹیکسز ڈبل کیے گئے, نئے نہیں لگائے, ان کو انکریز کر دیا گیا. اب صوبائی اسمبلی کے بجٹس بھی آنے ہیں, سندھ گورنمنٹ نے بھی لانا ہے, تو مقصد یہ ہے کہ اوورآل یہ نیگیٹو بجٹ ہے, گروتھ ہے نہیں. آگے جا کے کورونا کتنا عرصہ رہتا ہے کوئی بندہ اس کو پروڈکٹ نہیں کر سکتا. این سی او سی نے جو فگرز دی ہیں, میرے خیال میں اگلے 4-5 ماہ تو ہم کورونا کے چکر میں پھنسے رہیں گے. اور نیا ٹیکس مجھے نہیں سمجھ آتی اتنا کیوں انہوں نے کہا کہ نیا ٹیکس نہیں لگایا. مجھے بتائیے نیا ٹیکس لگانا کس پہ تھا؟ انڈسٹری آپ کی بند ہے, بزنسز بند ہیں, ساری چیز مائنس میں ہے, اسکول کالج آپ کی ایئر لائنز ہر چیز تو بند ہے. لگژری گڈز پہ تو خیر بڑھا ہی ہے, دیکھیں امپورٹ نہیں ہو رہی اور کوئی چیز کھلی نہیں ہے, تو نیا ٹیکس آپ نے لگانا کس پہ تھا؟ ہوا میں لگا دینا تھا. تو یہ اس کا اتنا زیادہ شور یا ڈرم بیٹ کرنا کہ جی نیا ٹیکس نہیں لگایا, میں سمجھتا ہوں نیا ٹیکس لگ ہی نہیں سکتا تھا. اور جیسے شمیلہ نے کہا کہ پہلے میں سے کچھ کم ہونا چاہیے تھا. اینی وے مائنس میں بجٹ بنا پہلی بار ہسٹری میں, اللہ خیر کرے اس ملک میں. مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو ٹارگٹ انہوں نے رکھا میرے خیال میں اچیویبل نہیں ہے. ان کو مڈل آف دا روڈ جا کے کوئی نئی چیز لانی پڑے گی, جس کو ہو سکتا ہے منی بجٹ بھی آپ کہہ لیجئے, اور گاڈ نوز کہ یہ کیسے یہ ٹارگٹ انہوں نے رکھا ہے. ٹھیک ہے, تو محسن صاحب تو بڑے کلیئر ہیں کہ یہ انریلسٹک اور اس وقت اوور ایمبیشس ہے, اور غالباً یہ خدشہ ایک دفعہ پھر محسن صاحب نے دہرایا ہے کہ کچھ اور منی بجٹ قسم کی چیز آ سکتی ہے. آفٹر بریک ناظرین ہم صوبائی بجٹس پہ اور این سی او سی, کووڈ ٹیلی تمام پہ بات کریں گے. اسٹے ود اس. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة.
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. वेलकम बैक नाजरीन। खैर वफाकी बजट पे तो हमने तफसीलन बात कर ली है, लेकिन अब सूबे भी क्योंकि अपना बजट प्रेजेंट कर रहे हैं, बहुत एक गिला खास तौर पर सिंध में, क्योंकि यकीनन एक अपोजिशन की गवर्नमेंट है वहाँ पीपल्स पार्टी की, तो उनकी तरफ से ये बारहा आता है, हत्ता कि ये फील यकीनन दीगर सूबे भी करते हैं कि अंडर द एनएफसी अवार्ड क्योंकि टैक्स कलेक्शन कम हुई है, उसकी एक ये वैसे एक बड़ा मेजर उसका एक फैक्टर है या उसका रीज़न है। लेकिन बात यह है कि जो सूबों तक फिर अब हमारी जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज जाती हैं वो श्रिंक हुई हैं, तो ऐसे में खैर टैक्स कलेक्शन की कमी भी देखते हुए क्या गिला इसके बावजूद जो खास तौर पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध से करती है और गालिबन दीगर सूबे भी ऑफ द रिकॉर्ड करते हैं, वो कितना दुरुस्त है या उसमें कितना वेटेज है? शर्मिला बीबी, आप ही से आगाज करते हुए, क्योंकि सिंस योर गवर्नमेंट हैज बीन वेरी वोकल अबाउट इट, तो ये बताइएगा, टैक्स कलेक्शन तो खैर हमारी कम है, ये तो एक अंडरस्टैंडेबल बात है, उसी में से अगर हम लोग फिर एनएफसी अवार्ड से भी ट्रांसफर करते हैं सूबों को, तो वो अल्टीमेटली श्रिंक होना, इजंट इट वेरी ऑब्वियस? देखिए मोना, बात ये है कि ये जो कोविड-19 है, ये हमारे दौर की दुनिया में पिछले 100 साल में तो मेरा ख्याल है कि ऐसा कोई इस किस्म की कभी हेल्थ इमरजेंसी आई नहीं, एंड द वर्ल्ड वाज नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दिस। लेकिन इसके साथ साथ जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि आपने वफाक का रवैया देखा। देखिए, अगर जंग होती है या दहशत गर्दी का मामला होता है मुल्क के अंदर, या सैलाब आता है या जल्जला आता है, तो आप किसी सूबे को ये नहीं कह देते कि जाए जी ये तो प्रोविंशियल मामला है, आप जाके खुद इसको हल करें। और वफाक जो है वो आता है और सूबों की मदद कर देता है। और एक पावरफुल प्रोविंसेस मेक अ स्ट्रॉन्ग फेडरेटिंग यूनिट। बात यह है कि इस मुल्क ने दहशत गर्दी का भी सामना किया है, सैलाब और जल्जले का भी किया, लेकिन एक आवाज बन के किया है, एंड वी आर अ वेरी रिजिलियंट नेशन। लेकिन इस वक्त आपने देखा होगा कि एक कोई नेशनल क्लैरिटी नहीं आई कि हमने कोविड को किस तरीके से डील करना है। वफाक कहता था कि जी लॉकडाउन नहीं होना, सूबे कहते थे लॉकडाउन होना है, और मैं सिर्फ सिंध की बात नहीं कर रही, सिंध ने बिल्कुल पहल करी, लेकिन सिंध वाहिद सूबा नहीं था जिसने लॉकडाउन करी। 22 मार्च को सबसे पहले हुकूमत बलूचिस्तान ने आर्टिकल 245 के तहत फौज से तलब मांगी, और उसके बाद फिर दोपहर 1:20 के ऊपर पंजाब ने मांगी। पंजाब दोपहर कभी 3 बजे प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं लॉकडाउन नहीं होना, 3:50 पे हुकूमत हुसैन लॉकडाउन करती। अगले दिन सुबह कोर कमांडर की स्पेशल कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें कहा जाता है कि हमने सख्त और मुश्किल फैसले लेने, और दोपहर में 3:30 बजे हुकूमत पंजाब भी लॉकडाउन में जाती है। बात यह है कि अगर ये क्लैरिटी और ये एक नेशनल नैरेटिव प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से आता तो आज हालात बहुत मुख्तलिफ। अच्छा शर्मिला, ये गुजारिश है कि आपने तो ये बताइए कि क्या क्लैरिटी की कमी थी कोविड की स्ट्रेटजी पर, ये बिल्कुल बजा आपकी बात है, लेकिन क्या आप इसके ताने बाने बजट से भी जोड़ रही हैं कि आपको कम रिसोर्सेज दिए जा रहे हैं अंडर द एनएफसी अवार्ड? देखिए, हमें पिछले साल भी 229 अरब रुपए कम दिए गए, जो हमारा फेडरल पीएसडीपी के अंदर जो हमारा एक अमाउंट बनता था। इस दफा तो आपने फेडरल पीएसडीपी ही कम रखा है। पीएसडीपी भी श्रिंक हुआ है जी, वो भी श्रिंक हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि इस दफा और मिलेंगे, कम मिलेंगे। तो आप बताइए ना कि सूबों की जो एक डेवलपमेंट कैपेसिटी है जो वफाक की तरफ से भी आती है, वो तो बहुत शदीद मुतासर होगी। फिर मेरा सबसे बड़ा और जिनका सबसे बड़ा गिला ये है कि जनाब, आपने कोरोना से जो कारोबार, जो लोग, जो इंडस्ट्रीज शदीद मुतासर हुई,
اس کے لیے آپ نے کوئی ریلیف اناؤنس نہیں کیا. دس نیڈیڈ ٹو بی اے ریلیف بجٹ, دس نیڈیڈ ٹو بی اے سروائیور. آپ نے سروائیو کرانا اس سال کے آخر تک مونا آپ کے بہت سارے کاروبار اور بند ہو جائیں گے. چھوٹا تاجر, چھوٹے کاروبار, دکانیں نہیں یعنی کسی ایک ہیڈ کو کم کر کے ہم نے پی ایس ڈی پی میں ایلوکیشنز بڑھانی ہمیں چاہیے تھی. دیکھیے آپ نے آئی ایم ایف سے جو ایک کوشن لیا ہے, ہاں وہ کوشن آپ نے اس سے لیا ہے نا تاکہ وہ جو اماؤنٹ آپ کے پاس بچتا ہے وہ آپ ریلیف کے لیے استعمال کریں. پھر آپ بار بار یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم کر, یہ آپ کی کامیابی نہیں ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر پرائسز آف پیٹرولیم سلیش کر گئیں اور آپ کا میجر امپورٹ بل وہ ہوتا ہے. وہ جو ایک مثبت اثرات تھے جو ایک عام آدمی تک پہنچنے چاہیے تھے وہ آپ نہیں پہنچا سکے ہیں. یو نیڈ ٹو یوز دوز ریسورسز ٹو ہیلپ پیپل. اور دیکھیے صرف یہ 3 مہینے گیس اور بجلی کی بل ڈیفر کر دینے سے معاملات طے نہیں پاتے. 3 مہینے بعد بھی بیچارہ 3 مہینے بعد کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے, کیا ہوگا؟ 3 مہینے تو اس کا کاروبار بند رہا ہے. وہ 3 مہینے بعد پوائنٹ میڈ شرمیلا صاحبہ. آپ کا بالکل واضح یہ خیال ہے کہ یہاں ہمیں آؤٹ آف دا بلو یا کوئی آؤٹ آف دا باکس جا کر ہمیں کوئی کام کرنا چاہیے تھا. سینیٹر نعمان, واٹ از یور ویو سر؟ یہ جو پی ایس ڈی پی کی شرنکیج والی بات ہے, یہ آج خواجہ آصف صاحب نے بھی فلور آف دا ہاؤس پہ کیا کہ کوئی اور ہیڈ کم کر دیتے, کہیں اور سے آپ اخراجات کم کرتے اور پی ایس ڈی پی کو آپ کسی طرح سے بڑھاتے, کیونکہ اس وقت ہماری معیشت کو سٹیمولس کی ضرورت ہے. اور یہ بات درست ہے کہ پی ایس ڈی پی کی وجہ سے معاشی جو ایکٹیویٹیز ہیں ڈائریکٹلی آپ کا ایسے کوریلیشن بنتا ہے. دیکھیں یہ پی ایم ایل این کا ایک خاص طریقہ ہوتا ہے. یہ ہمیشہ کہتے ہیں کسی اور ہیڈ سے کر دیں. ان کا اشارہ جس طرف ہوتا ہے سب سمجھتے ہیں. پچھلے 10 سالوں سے یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ کسی اور ہیڈ سے کم کر دیں. اس ہیڈ نے تو آپ کو سارا سروائیو کرایا ہے. جہاں مسئلہ آتا ہے, زلزلہ آتا ہے, سیلاب آتا ہے, کورونا آتا ہے, فوج کو ہم ڈالتے ہیں. باقی محکموں کو تو تباہ کر رکھ دیا ہم نے. صحیح, یعنی پی ایم ایل این کا یہ بھی ہوتا ہے کہ ڈیفینس سے کم کر دیں. ایون اسحاق ڈار وہ کرتا تھا, کوشچن جرنلسٹ کو دیتا تھا کہ اس قسم کا کوشچن مجھے کرو. تو یہ کوئی ڈیفینس سے خرچہ ہم نہیں کر سکتے. ڈیفینس از دی اونلی آرگنائزیشن ان پاکستان وچ از سروائیونگ. باقی تو آپ کی منسٹریز ہو گئی ہیں, ویدر اٹ از فیڈرل لیول یا پروونشل لیول پر. سندھ میں تو اور بھی, میں جو انٹیریئر سندھ کا حالت دیتا ہوں تو مجھے تو ترس آتا ہے. میں تو چاہتا ہوں کہ کے پی کے سے کچھ فنڈنگ ہم رورل سندھ کے اندر کر دیں. وہ آپ کہتے ہیں پانی لوگوں کو پینے کا نہیں ملتا. پی ایس ڈی پی آپ کہتے ہیں ذاتا کریں, کدھر سے ذاتا کریں؟ پیسہ آپ مجھے بتائیں نا, پیسہ آئے گا کدھر سے آئے گا؟ آپ کو یہ تو آپ نے 3000 بلین تو آپ نے دے دینا ہے لون کے اندر, 1300 بلین آپ نے دے دینا ہے اس کے اندر ڈیفنس کے اندر. باقی آپ کا 1000 بلین ایک نقصان کرتے ہیں آپ کے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز. رہتا کیا آپ کے پاس؟ آپ کے پاس کوئی رہتا ہی نہیں ہے. آپ نے یا نوٹ پرنٹ کرنا شروع کیا جیسے پی ایم ایل این نے کیا, تو ورسٹ سارٹ آف اکنامک ریوائول کے لیے اسٹارٹ پرنٹنگ نوٹس, وہ بھی غلط چیز ہے. لون لیتے ہیں وہ بھی غلط چیز ہے. ایک میں آپ کو بات کلیئر کر دوں, جو بار بار ادھر بات ہو رہی ہے نا, دیٹ از ریگارڈنگ جو ہمارا یہ جو پہلے 9 مہینے میں تھا جب کورونا آنے سے پہلے, اس کے اندر ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ٹھیک ہوا. ہمارا جو تھا, ہم جتنا پیسہ, ہمارا پیسہ ہم جو باہر بیچتے تھے وہ 11 بلین بیچتے تھے, جو اندر آتا تھا 3 بلین. ہمیں ٹوٹل نقصان 11 بلین کا ہوتا تھا. اب وہ نیچے ہو کر ہو گیا 3 بلین, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جس کو کہتے ہیں, وہ ہمارا کم ہو گیا. یہ ہمارا کورونا سے پہلے ہوا ہے. جہاں تک ہم نے ود ان آر لمیٹڈ ریسورسز, آپ بھی پاکستانی بھی اور ہمارے پاس یہی پیسہ ہے, اس کے اندر ہم نے آپ کے 3 مہینے کی بجلی کا بل پے کیا. اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز, چھوٹے کارخانہ جس کا B2 ٹیرف ہوتا ہے, جو 75 کلو واٹ سے نیچے ہوتا ہے, اس کا ہم نے بجلی کا بل 3 مہینوں کا پے کیا. ان لوگوں کی تنخواہیں 4% مارکیٹ پر دی, لون دیا کارخانے والوں کو دیا, اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز کو دیا کہ آپ اپنے ورکرز کو لے آف مت کریں. یہ اس کے اندر ہم آپ کو کریڈٹ لائن اسٹیٹ بینک کے تھرو دی. ایک اور ہم نے چیز کی, ہم نے جو لون آپ نے پیمنٹ کرنی تھی 1 سال کے لیے اس کو ڈیفر کر دیا. جی, یہی ہمارے پاس پاور تھی, یہی پاکستانی ہمارے, آپ کے پاس یہ پیسہ ہے, بس یہی آپ کر سکتے ہیں. آپ مجھے بتائیں, وہی شرمیلا صاحبہ کا خیال تھا کہ آپ اسی پیسے کو یوز کرتے, پیسہ کدھر سے آئے گا جو آپ کو فورن ری پیمنٹ نہ کرنے میں بچ رہا ہے. سوری میں سمجھ نہیں. شرمیلا صاحبہ کا یہ خیال تھا کہ آپ وہی پیسہ یوز کرتے جو آپ کو فورن ری پیمنٹ نہ کرنے میں بچ رہا ہے, وہ پیسہ یوز ہو سکتا تھا. اور سر یہ بھی فرمائیے گا کہ کیا 3 مہینے بعد کچھ ہونے والا ہے؟ یہ تو محسن صاحب نے بھی اس خدشے کا اظہار کیا تھا. Is there a mini budget? نہیں, یہ تو دیکھیں, اب آپ جیسے شرمیلا صاحبہ نے, محسن صاحب سب کہہ رہے, سب لوگ یہ کہہ رہے ہیں, who knows یہ کورونا کب تک چلتا رہے گا. My estimate says کہ جی it will taper off in August, it will finish off.
This is my guesstimate based on certain facts. जब आप कोरोना पर बात करेंगे मैं उसे बता दूंगा, हाँ. लेकिन it is estimate, guesstimate, not even estimate, it's a guesstimate. True. तो ये कोरोना एक ऐसी चीज है कुछ पता नहीं चलता, अगर ये 1 साल चलता है तो it can be worse. अब आपने ये बात जो कहते हैं ना, आप ग्रोथ की बात करते हैं, मैं आपके ब्रेक के अंदर फिगर्स निकाल लिया, आपके यूके के अंदर -11% हुई है, फ्रांस के अंदर 10.5% नेगेटिव, रशिया में -8%, इंडिया में -3.7%, चाइना -2.6%, पाकिस्तान -0.4, 0.4, मतलब इतना अच्छा हमने परफॉर्म 0.4 इतना अच्छा हमने परफॉर्म किया डिस्पाइट कोरोना, क्योंकि पिछले 1.5 सालों का आपकी स्ट्रेंथ बनी हुई थी। वरना अगर कोई और होता आप बेड़ा गर्क हो जाता है, इसके अंदर आप भी 8-9% में चले जाते, नेगेटिव में चले जाते। सो दिस इज पीटीआई स्ट्रेंथ माय डियर। राइट, मोहसिन साहब आपका क्या ख्याल है? सर ये तो 3 महीने का जो जवाब है वो भी नुमान साहब ने दिया है कि हमें कोरोना की ज़ाहिर है अनसर्टेनिटी का नहीं पता, और हमने रिलेटिवली कम कॉन्ट्रैक्ट किया है हमारी मईशत ने। बेसिकली मुना, एक गवर्नमेंट के जो दादोशुमार हैं असद उमर साहब ने कल ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया। मकसद ये है कि अगर गवर्नमेंट का एक शख्स एक बात करता है, दूसरा शख्स दूसरी बात करता है, तो इसी वजह से पब्लिक पहले भी कंफ्यूज हुई। अगर शुरू में लॉकडाउन एक आवाज़ करके फेडरल गवर्नमेंट प्राइम मिनिस्टर ऐलान करते तो उसका इम्पैक्ट बहुत अच्छा आता, और लॉकडाउन का मकसद सिर्फ यही होता है कि एक तो आप उस वबा को थोड़े अरसे के लिए कंटेन करते हैं और अपने अरेंजमेंट उस एरिया में, उस दौरानिए में अपने अरेंजमेंट कर लेते हैं। अगर आपको हेल्थ वाइज सर्विसेज बेहतर करनी थी या हॉस्पिटल्स में जो अरेंजमेंट करने थे, अब उसी में देखिए ना, जैसे वो शर्मिला कह रही थी, सिंध ने कुछ अच्छे काम किए, लेकिन हम सब लोग फेडरल गवर्नमेंट सिंध वालों पे चढ़ दौड़े और उनको भी कंफ्यूज करके रख दिया। मकसद ये है कि एक आवाज़ आनी चाहिए। मेरी दुआ है कि ये कोरोना कल की बजाय आज ख़त्म हो और इस वबा से हमारा पूरा मुल्क जो है वो इतना शदीद मुतासर है, बल्कि पूरी दुनिया मुतासर है। पूरी दुनिया शायद अफोर्ड करती हो, हमारे मुल्क में अरेंजमेंट नहीं है, हमारा मुल्क वो सस्टेन नहीं कर सकता। हम दुआ है कि जल्दी खत्म हो। कर सकती सर, तो मकसद ये है कि आप फ्यूचर को बेस करके बजट नहीं बनाते। आप पहले भी माइनस में थे, कोरोना से पहले भी आपके टारगेट अचीव नहीं हो रहे थे। अब क्योंकि स्लो डाउन है, बिजनेसेस नहीं है, और खुदा जाने कोरोना अगर अगस्त में, जैसे नुमान साहब ने फरमाया, अल्लाह करे इनकी बात सही हो, अगर अगस्त में भी कोरोना ख़त्म होता है तो इसको आपकी इकॉनमी को बैक ऑन ट्रैक लाने में टाइम लगेगा। आपके 2-3 क्वार्टर इसी में गुजर जाएंगे। तो आपका टारगेट अचीव करना और जो भी प्रोजेक्शंस आपने की हैं, मैं समझता हूँ मुश्किल होगा। लिहाजा आपने रियलिस्टिकली सोच समझ के वो टारगेट रखना था। आपको मैं समझता हूँ इस स्टेज पे ना तो गलत बयानी करनी चाहिए कौम के साथ, ना अपने साथ, क्योंकि ये टारगेट उनको भी पता है कि मेरे ख्याल में अचीव नहीं हो सकते। तो सर ये तो वैसे कोई नई बात नहीं होगी, टारगेट फिर रिवाइज डाउन कर लेंगे। देखिए फिर इसी वजह से आप जब पीटीआई की सरकार आई तो 2 मिनी बजट दिए गए, उससे बिजनेस कम्युनिटी का एतबार शटर होता है, वो गवर्नमेंट पे एतबार नहीं करते। आज भी जो बिजनेस कम्युनिटी थोड़ा सा ले बैक किए बैठी है, वो इसीलिए वो समझते हैं कि शायद कल को ये कोई और रिवाइज पॉलिसी लेके आ जाएंगे। तो गवर्नमेंट का काम है कि जब बजट दे तो फिर उस पर स्टैंड करे। अच्छा, रियलिस्टिकली होना चाहिए। जो शिकायत है वो दुरुस्त है या नहीं कि इस वक्त मुश्किल हालात हैं, किसी न किसी तरह से सूबों को ज्यादा दिए जाते फाइनेंशियल रिसोर्सेज? मैं समझता हूँ जी, हालात तो अब सूबों की डिमांड हमेशा यही होती है, लेकिन एक बात बिल्कुल हकीकत है कि फेडरेशन के पास पैसे नहीं है, कलेक्शन उस तरीके से हुई नहीं। कट उन्होंने हर जगह लगाया। अब देखिए सिंध वाले बजट लाते हैं, मैं समझता हूँ कि इनको चाहिए कि एम्प्लॉइज़ को, सरकारी मुलाजमीन को थोड़ी बहुत सैलरी उनकी बढ़ाएं। अदरवाइज ये सेंटर में बजट डिबेट में पीटीआई की गवर्नमेंट पे तनकीद नहीं कर पाएंगे। मॉरल ग्राउंड नहीं। सही बात। सख्त बजट है सब सूबों के लिए, इसमें कोई शक नहीं है। जो फेडरेशन फेस कर रही है वही सूबे फेस कर रहे हैं। अगर ये फेडरेशन से जो डिमांड कर रहे हैं कट लगा है, मैं समझता हूँ सबके लिए है, क्योंकि पैसा पाकिस्तान गवर्नमेंट के पास नहीं है, कलेक्शन उस तरीके से हुई नहीं, कर्जों का बोझ प्रीवियस गवर्नमेंट्स का चला आ रहा है, पीटीआई मतलब उसी को पे कर ले या उनकी इंस्टॉलमेंट ही दे ले तो बड़ी बात है। तो मकसद ये है कि ओवरऑल सबको सोचना चाहिए, डिमांड्स अपनी जगह, यस सिंध चाहे पंजाब चाहे कि उनको डेवलपमेंट फंड मिलने चाहिए, उनके बजट में कटौती नहीं होनी चाहिए फेडरेशन से, लेकिन
موجودہ حالات میں سمجھتا ہوں اس چیز کی یہی گنجائش نہیں تھی. گنجائش نہیں ہے. This is the best that could be done. Moving on to the COVID tally, بہت ایک تشویشناک صورتحال, اور اب تو وفاقی وزیر اسد عمر صاحب بھی اس کی نشاندہی کر چکے ہیں. شرمیلا صاحبہ, آپ نے اس سے پہلے جو ایک کنسنسس نہ ہونے کی بات کی تھی, وہ تو آپ نے آلریڈی فرمائی ہے تمام بات, کہ کنسنسس اس طرح سے نہیں تھا, اور یہ بالکل درست ہے, یہ ہم تمام نے دیکھا ہے, جیسے کہ غالباً دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ایک کنسنسس فارم ہوا تھا. تو اب یہ بتائیے گا شرمیلا صاحبہ کہ اب سلیکٹیو لاک ڈاؤن, ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد, یہ اسٹریٹجی کیا اس موجودہ حالات کو یا اس بہت سخت سنگین صورتحال کو اریسٹ کرنے میں کامیاب ہو پائے گی ان یور ویو؟ دیکھیے مونا, اس کا جواب دینے سے پہلے میں ایک اور چیز تھوڑی سی واضح کرنا چاہتی ہوں. بات یہ ہے کہ آپ اس بجٹ کے اندر جو بات کر رہے ہیں نا کہ آپ قرضے کہاں سے دیں گے, اور پچھلی حکومتوں پہ ڈال کے نا آپ اس سے بری ذمہ نہیں ہو سکتے. آپ نے پچھلے 22 مہینوں میں جو آپ کی ایسکلیشن ہوئی نا, وہ پچھلے 5 سالوں میں بھی آپ کے قرضے اتنے نہیں بڑھے تھے جو آپ نے پچھلے 22 مہینے میں لے لیے. اسی طریقے سے میں نے آپ کو ان کا ریونیو کلیکشن ہی بتایا تھا کہ تقریباً کوئی 12 ارب ڈالر کی انہوں نے شارٹ فال, یہ پری کرونا ٹائم پہ. اسی طریقے سے لوکس اٹیک, ٹڈی دل کا معاملہ جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایگریکلچر سیکٹر جو ہے آپ کا گروتھ دکھا رہا تھا 6% پہلے, ٹھیک ہے, آپ نے لوکسٹ کو ان چیک چھوڑ دیا, اور یہ وہ سیکٹر ہے ایگریکلچر آپ کا جو آپ کے جی ڈی پی کو 20% کنٹریبیوٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے, اور آپ نے اس کو بالکل ان چیک چھوڑ دیا. آپ نے یہاں پر اگین آپ کو ایک جس طرح یہ پینڈیمک آیا نا, اس طریقے سے یہ لوکل اس کی وجہ سے بھی ہماری زرعی انکم متاثر آپ ہوئی. بات ٹھیک ہے, کر رہے ہیں نا کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے, لوگوں کو ایس او پی فالو کرنی چاہیے, کیسے ایس او پی فالو ہوگی آپ مجھے بتائیے, کس طریقے سے ہوگی؟ اگر وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ بغیر ماسک کے اپنی میٹنگز اٹینڈ کریں گے اور نیشنل نیٹ ورک پہ نظر آئے گا, تو لوگ تو ماسک نہیں پہنیں گے. یا اگر آپ لوگوں کو گھر بیٹھنے کے لیے کہیں گے اور خود نتھیا گلی جائیں گے تو لوگ گھر نہیں بیٹھیں گے. مونا, یو ہیو ٹو لیڈ ود این ایگزامپل. اور بات یہ ہے کہ آپ نے پنجاب اسمبلی کا بھی اجلاس دیکھا آج, صرف ماسک پہن لینے سے اور سوشل ڈسٹینسنگ نہ کرنے سے آپ نہیں بچ سکتے. ایوری تھنگ گوز ٹوگیدر. آپ کی پرسنل ہائیجین, صفائی, معاشرتی دوری, سب ساتھ ہے. لوگوں میں وہ اویئرنیس نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ پہلے کہا گیا کہ جی یہ معمولی بخار ہے, نزلہ ہے, پھر کہا گیا جی صرف بڑی اور رسیدہ عمر کے لوگوں کو یہ افیکٹ کرتا ہے, پھر کسی نے کہا کہ جی ایک وفاقی وزیر صاحبہ نے کہا کہ جی یہ تو ہر سال آتا ہے ڈینگی کی طرح, ایک نے کہا وزیر اعلیٰ نے جو بہت ماشاءاللہ سمجھدار بھی ہیں کہ یہ کاٹتا کیسے ہے. تو آپ لوگوں میں آپ خود جو کاٹتا کیسے ہے, وہ اس جرنلسٹ نے تردید کی تھی, اٹ واز فہد حسین's نیوز, انہوں نے کہا تھا کہ نہیں کہیے. دیکھیے ہمیں بھی پتا ہے کہ کس کو کتنی سمجھ ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہمیں بھی نہیں پتا تھا کہ یہ کرونا وائرس کے, ہم نے بھی سیکھا, ہم بھی پڑھتے ہیں, ہم بھی سیکھتے ہیں. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو بار بار اپنی جو ایڈوائزری ہے وہ اس کو اپ گریڈ کرتا ہے, وہ بھی سیکھ رہے ہیں. اس میں حرج نہیں ہے, برائی نہیں ہے. برائی اس وقت آتی ہے, نقصان اس وقت آتا ہے کہ جب آپ لوگوں کو صحیح ایجوکیٹ نہیں کرتے. دیکھیے ایک بیمار قوم ایک مضبوط اور ایک خوشحال معیشت نہیں دے سکتی. یو ہیو ٹو سیو لائف ٹو سیو دا اکانومی. تو شرمیلا, اب بھی یہ سلیکٹیو لاک ڈاؤن اور ایس او پی سے کام نہیں بنے گا, اس وقت ہم سچویشن کو اس سے قابو نہیں کرتے. دیکھیں آپ کتنے آپ کی صوبائی حکومتیں, آپ مجھے بتائیے کہ کتنی بھی کوشش کر رہی ہیں, کوششیں, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ اپنے تے کوشش نہیں کری, لیکن کیا ہر گلی ہر نکڑ پہ ہر دکان کے باہر بیٹھ کے پولیس جو ہے وہ صوبائی پولیس جو ہے وہ بیٹھ کے کیا لوگوں کو زبردستی ماسک ممکن نہیں ہے؟ بالکل It's not humanly possible anyway. کچھ لوگوں کو اپنی ذمہ داری, اور اپنی ذمہ داری جب آپ ذمہ داری لوگوں میں پیدا کرتے ہیں, جب آپ خود ذمہ داری دکھاتے ہیں, جب آپ خود سنجیدگی دکھاتے ہیں, جب آپ خود احساس دکھاتے ہیں. اب نعمان صاحب بھی اس کا جواب دے دیں. سینیٹر صاحب, یہ کلیکٹیو ریسپانسبلٹی تو ہے ان شرمیلاز ویو, لیکن آپ نے بھی تو یہ پیغام بڑا کلیئر دینا تھا عوام کو, یعنی کہ آپ کی حکومت نے, کہ انہوں نے اپنی ریسپانسبلٹی پوری کرنی ہے, اور اس کو پہلے شروع میں لائٹ ہارٹڈ لیا گیا, تو اس وجہ سے اب ان کے خیال میں یہ سلیکٹیو لاک ڈاؤن وغیرہ اب کام نہیں کرے گا, اٹس ٹو لیٹ. دیکھیں یہ میرا خیال سارے صوبوں نے تقریباً ایک ہی وقت میں لاک ڈاؤن کیا, اور سارے اسی قسم کا لاک ڈاؤن یا جو سسٹم ہے نہ سمارٹ لاک ڈاؤن کہہ دیں, جو اس کو کہہ دیں, کرفیو کہہ دیں, جو کہہ دیں, سارے پاکستان میں ایک ہی ٹائپ ہو رہا تھا. اور باقی سیاست ہو رہی تھی, ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے اس نے غلط کیا, اس نے غلط, سب ایک ہی چیز کر رہے تھے.
وہ شروع میں جو ہوا 2 ہفتے 3 ہفتے رہا، وہ لاک ڈاؤن رہا، اچھا رہا، اس کے اندر ذرا اس کی جو سپیڈ آف گروتھ ہے ذرا کنٹرول رہی، سارے پاکستان میں کنٹرول رہی۔ پوائنٹ یہ آتا ہے کہ جی میں آپ کو بتانا کیا چاہتا ہوں کہ ایک جو میری اپنی جو ہمارے جنرل لوگوں کی فیلنگ یہ ہے کہ اگر آپ ابھی بھی آپ دیکھیں، آپ 30,000 ٹیسٹ کر رہے ہیں ڈیلی، 30,000 ٹیسٹ کے اندر کوئی 8,000 آ رہے ہیں کووڈ پازیٹیو آ رہے ہیں، دس از اباؤٹ 26%۔ اور اس میں ایسے بھی لوگ ہیں جو سیکنڈ ٹائپ ٹیسٹ کر رہے ہیں، اور ایسے بھی لوگ باہر بازاروں میں پھر رہے ہیں جو اے سمپٹومیٹک ہے، جو ان کو ٹیسٹ کرا ہی نہیں رہے، بیماری ہے ان میں ہے، ان کو پتہ بھی نہیں ہے۔ سو ان مائی ویوز یہ جو 26% دیکھتے ہوئے، اور ایک اور ملٹی نیشنل کمپنی ہے KPK میں، اس کے سروے کیا تھا، 28% لوگ اس کے نکلے، 800 ورکر کام کرتا تھا، 28% لوگوں کو کووڈ تھا۔ میرے اور 3 ہفتے پہلے اس ایزمپشن سے میں، اس ڈیٹا سے میں بیس کر کہتا ہوں، اور اے سمپٹومیٹک لوگ کہتا ہوں، یہ کہ 40% کے قریب لوگ ہوگا، which is in crores, it is not 1.5 لاکھ، کروڑ میں لوگ ہوگے جو اسمپٹومیٹک پھر رہے ہیں۔ اور یہ اس قوم کو جتنا کیا ہے، پروونشل گورنمنٹ کیا ہے، فیڈرل گورنمنٹ کیا ہے، جتنی سختی کرو، یہ ایک وہ جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں، انڈیا پاکستان، ان ساروں میں یہ جو ہے نا، یہ وہ جو کہتے ہیں ریورٹ ہے، ہرڈ امیونٹی جو ہے نا، الٹیمیٹلی یو اچیو ہرڈ امیونٹی، جو ہم نہیں چاہتے ہیں۔ PTI کا ہم چاہتے ہیں کہ اس سے پہلے ٹھیک ہو جائے، لیکن ہرڈ امیونٹی کیا ہوتی ہے؟ 50%، 50% پلس ہونے کے بعد یہ خود ہی ٹیپر آف ہونا شروع ہوتا ہے۔ میرے خیال جو میں آپ کو اگست، محسن صاحب جب میں اگست کی بات کرتا ہوں، we'll achieve herd immunity by that time۔ ہم جتنا بھی کوشش کریں، کر رہے ہیں کوشش، صوبائی حکومتیں بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ آپ جتنا لوگوں کو SOP کے ماسک پہنو، پہنتے ہی نہیں ہے۔ آپ کو چلان کرو، مارو، کونے میں کھڑا کرو، موٹر سائیکل سے ہوا نکالو، سب کچھ کر رہے ہیں، سارے صوبے یہ کر رہے ہیں، پھر بھی نہیں مانتے۔ سو یہ ویل اچیو ہرڈ امیونٹی۔ دیکھنا ہمیں کیا چاہیے، جو ویکسین دنیا میں ڈیولپ ہو رہی ہے، وہ سپٹمبر تک آکسفورڈ کی بھی اسٹڈی ہے، وہ آ جائے گا، ویکسین آ جائے گی، ساری دنیا میں آ جائے گی، 2 بلین کی پروڈکشن شروع ہوئی ہے۔ We have to approach those countries which are making those things، اور hopefully وہ آ جائے گا سپٹمبر اکتوبر میں، ویکسین آ جائے گا۔ So that is why I estimate کہ جی ہماری گروتھ وغیرہ سارا یعنی کہ کچھ ٹھیک آپ ہونا کے ویو میں شروع۔ تو سر پھر یہ ہم سال سے پہلے اریسٹ کر لیں گے، اس کا کوئی ریمیڈی اس کی نکل آئے گی؟ انشاءاللہ میرے خیال میں دنیا بھر میں ہو جائے گا۔ اگر ویکسین تو سپٹمبر میں آکسفورڈ کی تو ڈاکٹر سارا گلبرٹ جو ہے، اس کی تو ویکسین کی پروڈکشن شروع ہوگی ہے، 2 بلین ویکسین بنا دیں گے وہ، اور کافی ملک ہیں جو دنیا بھر میں نے اسپریڈ کیا، وہ بنانا بھی شروع ہو گیا۔ ویکسین کے 3 لیول ہوتے ہیں، سیکنڈ لیول ٹرائل ہو گیا، تھرڈ لیول ٹرائل میں چل رہا ہے وہ، اور وہ برازیل میں اور ملکوں میں 10,000 لوگوں کو ویکسین دے رہے ہیں، اس کو چیک کریں کہ اس کے ریئیکشن کیا ہے۔ سپٹمبر تک رزلٹ آ جائے گا، اس وقت ان لوگوں نے رسک لیا ہوا ہے اور اس سر کمپنی پھر نے وہ آئے جو گی 2 تو پہلے بلین تو وہ بتا رہا ہے۔ جائے گی فرسٹ ورلڈ میں، پہلے تو وہ امیر ممالک کے پاس جائے گی، پھر ہم غریبوں کے پاس کبھی تھرڈ ورلڈ میں آئے گی؟ نہیں، ان کے اندر ایک انہوں نے کلوز ڈالی ہوئی ہے کہ یہ آپ تھرڈ ورلڈ کو بھی اتنا پرسنٹیج دیں گے، there is some clause in it، and then All right. unfortunately ہم نے پاکستان میں ویکسین بنانے کا کارخانہ ہی نہیں ہے ہمارے پاس کوئی، ہم بھی have to depend، تو یہ ایک بڑا افسوسناک بات ہے، وہ جو بھی ہمارے پہلے لیڈرز تھے انہوں نے کچھ سوچا ہی نہیں ان چیزوں میں۔ جی محسن صاحب، آپ کا کیا خیال ہے سر؟ یہ چلے گا، یہ اسٹریٹجی کام آئے گی اب؟ دیکھیں میرے خیال میں دونوں، اور کیا کورونا چلا جائے گا سپٹمبر تک، یا دیکھیں ایک مثبت نیوز بتائیے؟ میری تو دعا ہے کل ہی ختم ہو، لیکن لگتا نہیں ہے۔ انشاءاللہ، یس۔ مقصد یہ ہے کہ پبلک کو بھی اپنی رسپانسبلٹیز دیکھنی چاہیے، سارا کام تو گورنمنٹ کے ذمے نہیں ڈالا جا سکتا، وہ کوئی بھی گورنمنٹ ہو۔ پبلک کا رسپانس سیریس نہیں تھا، جیسے کہ ہماری گورنمنٹس کا بھی رسپانس یا جو میسیج تھا وہ کلیئر نہیں تھا، اسی طرح پبلک نے بھی رسپانس، اور ہم اپنی پبلک کو جانتے ہیں، وہ اس چیز کو ایک مذاق سمجھ رہے ہیں، ایک ڈرامہ سمجھ رہے ہیں، اب جا کے ان کو شاید اس کی سیریسنس کا پتہ چلا ہے۔ تو پبلک کو بھی چاہیے کہ آپ احتیاط کیجئے، آپ جو بھی SOPs بنائے گئے ہیں، اور گورنمنٹس، پروونس کی گورنمنٹس جو کہہ رہی ہیں، آپ اس پہ عمل کریں۔ اگر یہ تھوڑا سا پبلک میں اویئرنیس جلدی لائی جاتی اور ان کو یہ بتایا جاتا کہ یہ کتنی سیریس وبا ہے یا وائرس ہے، تو شاید لوگوں کے ذہن میں آتا۔ اب بھی آپ ابھی بھی اگر مارکیٹس میں دیکھ لیجئے کیا حال ہے، شاپس میں دیکھ لیجئے، چھوٹے شہروں میں، بڑے شہروں میں، لوگ اس کی پرواہ نہیں کر رہے۔ تو مقصد یہ ہے کہ سارا بلیم گورنمنٹ پہ ڈال کے اور بالکل عوام کو بری ذمہ کر دیا جائے، میں سمجھتا ہوں وہ بھی غلط ہے۔ عوام کی اپنی ایک رسپانسبلٹی ہونی چاہیے۔ گورنمنٹ ہماری کیا کر سکتی تھی، اس میں شاید میسیج دینے میں کلیئرٹی نہیں تھی اور دیر کی گئی، وہ ایک پارٹ ضرور ہے، لیکن سارا بلیم ان کو نہیں دیا جا سکتا۔ سیکنڈ بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کتنی دیر رہے گا یا کتنی جلدی ختم ہوگا، میرے اندازے کے مطابق یہ 3 4 5 ماہ کہیں نہیں جا رہا۔ آپ کو اس کے ساتھ رہنا پڑے گا، SOPs پہ آپ کو عمل کرنا پڑے گا۔ جو بھی گورنمنٹ آپ کو ایڈوائز کر رہی ہے، یا ڈاکٹرز یا جو ہمارے ایڈوائزرز ہیں ہیلتھ کے اوپر، تو اس کو فالو کرنا چاہیے۔
اور یہی اسی سے ہماری بچت ہو سکتی ہے. ویکسین تو ہے نہیں, اور ایلوپیتھک میں اس کا علاج کوئی نہیں. ہومیوپیتھک میں جیسے ہمارے کاوے, دوشاندے اور ادرک, گارلک وغیرہ چیزیں چل رہی ہیں, وہ اپنی جگہ ہے. تو اس ساری صورتحال کو اگر آپ سمجھ لیں تو میرے خیال میں اس کا ایک ہی رزلٹ نکلتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو کنٹین کریں, اپنی احتیاط کیجئے, اور جو سوشل ڈسٹینسنگ ہے, جو بھی پیرامیٹرز گورنمنٹ نے اور ایڈوائزرز نے, ہیلتھ آرگنائزیشن نے بتائے ہیں, اس کو فالو کریں. تو سر آپ نے یہ تو بات کیٹیگوریکلی آپ کا خیال ہے کہ دیر کر دی کلیئرٹی دینے میں گورنمنٹ نے, دیر کی. لیکن اب جب آ گئی ہے, اب چلیں سلیکٹیو لاک ڈاؤن اور ایس او پی, ول اٹ ورک؟ دیکھیں ہماری پبلک سلیکٹڈ لاک ڈاؤن کو سمجھتی نہیں ہے, وہ اس کو کبھی فالو نہیں کریں گے. آپ شروع میں جب آیا تھا اس وقت اگر آپ ایک سخت قسم کا لاک ڈاؤن کروا لیتے, آپ کو تیاری کے لیے ٹائم بھی مل جاتا تھوڑے سے. اب کچھ نہیں ہو سکتا میرا خیال میں اب یہ پبلک ماننے والی نہیں ہے, یہ تو مشکل ہے. اور آپ دیکھ لیجئے اس کے امپیکٹ, جو معاشی امپیکٹ ہے, وہ بھی لوگوں کو آج وہاڑی میں کچھ لوگ گئے, شاپس کی ایس او پیز کی خلاف ورزی تھی, تو اس شخص اتنا تنگ تھا, اس نے کہا میری مدر بھی مر گئی, میرا فادر بھی مر گیا, اور اس نے ان کو اٹیک کر کے 6 بندوں کو زخمی کر دیا. اب لوگ مارنے مرانے پہ آ گئے ریزنٹمنٹ ہو گئی ہے بیکاز لوگوں کے پاس, دیکھیں کاروبار تو ڈوب ہی رہے, چھوٹا آدمی اتنے عرصہ سروائیو نہیں کر سکتا, ایون بڑے بھی نہیں کر سکتے, بڑوں کے بھی اتنی مسائل ہوتے ہیں جتنے چھوٹوں کے مسائل ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ اب آپ کہیں کہ جی سلیکٹڈ لاک ڈاؤن کر کے, میں نہیں سمجھتا کہ وہ ہوگا, اور لوگوں نے اس کو پہلے نہیں مانا تو اب کہاں ماننا ہے. اب تو وہ لوگ اس پروسیس سے گزر چکے ہیں. اب دیر کر دی ہم نے لاک ڈاؤن میں بھی اور معیشت کی بحالی میں بھی. اور اگر آپ باہر کی مثال دیتے ہیں تو باہر انہوں نے لاک ڈاؤن کیا, اور پھر اس کے بعد جب کنٹین ہو گیا تو انہوں نے سلولی اپنا لاک ڈاؤن کو ایز کر کے بزنسز کو کھول دیا. ہم نے وہ ٹائم گوا دیا ہوا ہے. ادروائز اگر مہینے کا لاک ڈاؤن کرتے تو پھر ہم ایزی کرتے تو ایزیلی ہم بزنسز کو بحال کر سکتے تھے, اور اس ایک مہینے میں ہم اپنی تیاری بھی کر سکتے تھے. ٹھیک ہے, اس نوٹ پہ ناظرین وائنڈ اپ کریں گے. شرمیلہ بی بی اور محسن صاحب کا بھی یہ خیال ہے کہ اب اس کو وی ہیو مسڈ دی بس, لیکن نعمان صاحب ابھی بھی آپٹمسٹک ہیں کہ غالباً کچھ ماہ میں اس کا کوئی حل نکل آئے گا. خیر, گریٹفل ٹو دی لیڈی اینڈ جینٹلمین شرمیلہ فاروقی صاحبہ, سینیٹر نعمان وزیر صاحب اور محسن بیگ صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما تھے. ناظرین, بات اس وقت یہی ہے کہ اس وقت ہم نے کچھ کلیکٹیو چیزوں کو بھی ایڈریس کرنا ہے, اور اس وقت بجٹ کو لے کر بھی, کیونکہ ہم نے کووڈ کی صورتحال میں بنایا ہے, تو یہ سب سے بڑی ہماری اس وقت کنسیڈریشن ہے. دیکھتے ہیں آگے چیزیں کیسے انفولڈ ہوتی ہیں. مجھے اجازت دیجیے گا فی الحال کے لیے, اللہ حافظ.